गवर्नर साहब थोड़ा सा ज़रा चलते हैं, मई का महीना शुरू होता है, पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में दुश्मन बुज़दिल दुश्मन हम पर हमला करने की नापाक जसारत करता है, जिसे हमारी अफ़वाज पाकिस्तान ने उसका भरपूर जवाब दिया। उन हालात में गवर्नर साहब क्या जज्बात थे आपके बीच? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो आपका शुक्रिया, बड़ी इज़्ज़त और वक़ार की बात है, हमारा सर फ़ख्र से बुलंद है अल्हम्दुलिल्लाह। और ज़िंदा कौमें जो हैं वो इसी तरह अपनी कामयाबियों को मनाती हैं। जिस तरह से साल पूरा होने पे हम सारे इकट्ठे हो रहे हैं और पूरी कौम इस पे खुश है और इकट्ठे हो रहे हैं। तो जैसे आपने बात की कि पहले आपने शुरू में भी बात की कि पाकिस्तान तो कभी जंग नहीं चाहता, हम तो पुरअमन मुल्क है, ना हमने कभी किस मुल्क में मुदाखलत की, ना हमारी कभी ख्वाहिश होती है कि हम किसी जगह कोई जंग या कोई ऐसी सूरत हाल पैदा करें या जिससे हमने कुछ अचीव करना हो। हम तो अमन से रहना चाहते हैं और अमन का पैगाम हमेशा पाकिस्तान की तरफ से गया। लेकिन हम उसको जो भी नाम आप दें कि हमारा दुश्मन इंडिया, इसने कभी हमें तस्लीम नहीं किया पाकिस्तान को। और इंडिया और इसराइल चाहते हैं कि कल से पहले कब वो खुदा न खास्ता टाइम आए जब पाकिस्तान का नामो निशान मिट जाए, लेकिन अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तान का नामो निशान हमेशा इंशाल्लाह ऊंचा रहा और दिन ब दिन पाकिस्तान का झंडा जो है वो बुलंद हो रहा है। तो इंडिया ने जो जंग मुसल्लत की और रात के अंधेरे में, वो एक बुज़दिल दुश्मन है, हमेशा की तरह रात को उन्होंने किया। तो मैं भी गवर्नर हाउस में था जी। और मुझे कुछ जब पता लगा तो सो नहीं सका, उठ गया। सच्ची बात ईमानदारी से कह रहा हूँ कि मैंने जा नमाज बिछाई, क्या बात है, और अल्लाह से दुआ मांगनी शुरू की। फिर फजर की नमाज के बाद मैं बाहर आ गया लॉन में और मैंने वॉक शुरू कर दी और साथ साथ जो रात को हुआ वो सोशल मीडिया पे वो देखता शुरू। फिर मेरा जज्बा बुलंद हो रहा रहा और मैं पाकिस्तान के नारे, और मुझे ये फ़ख्र महसूस होने लगा कि इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से ये जो हमसे 5 गुना बड़ा दुश्मन है, हमसे कई गुना बड़ी उसकी इकॉनमी है, और जो डिफेंस में सबसे ज़्यादा जो है वो डिफेंस के लिए अपना पैसा अपना यूज़ करने वाले हैं। पहले 10 ममालिक में वो तीसरे नंबर पे है और हम उन 10 ममालिक में नहीं हैं। वसाइल ना होने के बावजूद मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ अपनी फोर्सेस को, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की क़यादत में, हमारे फील्ड मार्शल साहब को, एयर चीफ साहब को, बहरी चीफ साहब को। कि सच्ची बात यह है ना, जो मैं समझता हूँ कि इस दफ़ा हमारे जो फोर्सेस हैं, हमारे फील्ड मार्शल साहब हैं, वो सरासर अल्लाह और अल्लाह के रसूल के ईमान पे खड़े हो गए। क्या बात। वसीम अब्बास साहब, ये दिन ना भूलने वाला दिन, तारीख में याद रखा जाएगा। हर एक का अपना अपना एक्सपीरियंस है। लेकिन मैं आपसे पहले ये बात करना चाहूँगी कि पाकिस्तान ने पहले जंग कभी नहीं चाही, हमेशा अमन का ही मुजाहिरा किया और यही चाहा कि अमन ही हो। और जब दुश्मन ने हम पर हमला किया, हमने इंतज़ार किया, लेकिन जब उसके बाद पाकिस्तान ने हमला किया, जब फतह 1 मिसाइल चला, तो उस वक्त क्या जज्बात थे? सबसे बड़ी बात यह है कि तकब्बुर तो रब्बुल आलमीन को बिल्कुल ही पसंद नहीं है। बेशक हमने देखा है कि जिसने भी तकब्बुर किया उसका अंजाम अच्छा नहीं निकला। और मेरा पैगाम है मोदी साहब को जो कि एक इंतहाई एक्सट्रीमिस्ट हैं, कि जो तकब्बुर उनके अंदर है वो दरअसल तकब्बुर ही मरवाता है उनको, जिसे हम कहते हैं ओवर कॉन्फिडेंट होना। और उनका मीडिया, मेरा ख्याल है दुनिया में अगर कहीं हम रेट करें तो सबसे जो ड्रामाबाज मीडिया है वो इंडियन मीडिया ही होगा। बिल्कुल ऐसा ही है, जो कि झूठ पर झूठ और प्रोपेगेंडा पे प्रोपेगेंडा करते हैं। तो हमें तो कोई खौफ ही नहीं था कि ये कुछ बिगाड़ सकेंगे। हमें तो अल्लाह पे भरोसा और तवक्कल है, और हमने तो पुरानी जंगें भी देखी हुई हैं। जी। और हम ये भी जानते हैं कि हर कौम में, हर मुल्क में मुख्तलिफ नज़रियाती तज़ादात होते हैं। लेकिन जब भी कभी ऐसा वक्त आया है कि जिसमें दुश्मन ने आपकी तरफ मैली नज़र से देखा है, तो ये कौम सब कुछ भुलाकर इस तरह मुत्तहिद हो जाती है। क्या बात। ये हमने पहले भी देखा है। और मैं तो मोदी साहब के लिए सिर्फ एक शेर कहना चाहता हूँ प्लीज।
یہ وقت کس کی رونق پہ خاک ڈال گیا، یہ وقت کس کی رونق پہ خاک ڈال گیا، یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں. تو یہ جو تکبر ہے نا جی، یہ تو ہرگز نہیں کرنا چاہیے جی. اور میں تو سلیوٹ کرتا ہوں اپنی فضائیہ کو بالخصوص کہ وہ طیارے جن پر انہیں بہت مان تھا، رافیل بنانے والوں نے بھی لان تان کی ان پہ کہ اس کے ہوتے ہوئے بھی آپ نے مار کھا لی ہے. وہ تو کاغذی جہاز ثابت ہوا. یہ دیکھیے نا، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے، اللہ کی کرم نوازی اور مہارت ہے ہماری پاک فضائیہ کے ان پائلٹس کی. آپ دیکھیے ہر جنگ میں ہماری فضائیہ نے ہمیشہ ان کو مارا ہے. ابھی نندن کا کیا ہوا تھا، اس میں بھی تو ایسا ہی ہوا تھا نا. بالکل. لیکن یہ بڑی عجیب بات ہے، اس کو ہیرو بنا دیا انہوں نے. وہ ہیرو بنا کے چھپا دیا ہے جی. لیکن دنیا کو تو پتا ہے نا کہ وہ ہیرو نہیں ہے وسیم عباس صاحب، وہ تو زیرو ہے. اور یہ بھی ہمارا بڑا پن ہے کہ ہم نے اس کو بھارت کو واپس بھی کیا. تو گورنر صاحب، ایک تو وہی بات جو وسیم عباس صاحب لیجنڈری اداکار فرما رہے تھے کہ غرور اور تکبر جو بھی کرے گا، غرور تو اللہ تعالیٰ کی ایک چادر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی چادر پر وسیم صاحب کہہ رہے تھے نا، تو میرا خیال ہے اب تکبر مودی کا اب ختم ہو گیا، ختم ہو گیا جی. بالکل اب وہ بلی بنا ہوا ہے. جی ہاں. اور کبھی ہم نے نہیں سنا. نہیں، وہ انشاءاللہ تا حیات بلی بنا رہے گا. اور پوری انڈین قوم جو ہے وہ ہمیشہ اس کو اپنی وہ نسلوں کو بتائیں گے کہ جی 10 مئی کو کیا ہوا تھا، پاکستان نے کس طرح سے جواب دیا تھا. تھوڑا سا جس میڈیا کی بات کر رہے تھے نا، انڈین میڈیا کی، وہی اب کرٹیسائز کر رہا ہے مودی کو بھی. اور وہی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، اتنا جھوٹا میڈیا میں نے تو زندگی میں نہیں دیکھا. نہیں، کہیں نہیں ہے. اور عجیب و غریب حرکتیں ان کی. ایسا ڈرامہ کوئی کر ہی نہیں سکتا. لاہور میں پورٹ بنا دیا اور اس پورٹ کو تباہ کر یہ دیا. ورلڈ وار میں کراچی پر قبضہ ہو گیا. اسلام آباد پہ قبضہ ہو گیا. جرمنی کی ورلڈ وار میں اسٹریٹجی تھی کہ اس قدر جھوٹ بولو، اس قدر جھوٹ بولو کہ وہ سچ لگنے لگ جائے. تو وہ شاید اس پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ ایسا جھوٹ اب آپ نہیں، وہ نہیں جھوٹ کو. اور بات وہی ہے نا گورنر صاحب کہ دیکھیں اب تو پوری دنیا کے سامنے وہ ایکسپوز ہو گئے کہ جناب اب دنیا نے یہ سمجھ لیا کہ بھائی یہ اتنا جھوٹ بولتے ہیں کہ یہ تو اگر پاکستان کے حوالے سے اتنا جھوٹ بول رہے ہیں، رات کی اندھیرے میں اتنا جھوٹ بول رہے ہیں، تو دن کی روشنی میں کتنا جھوٹ بولتے ہوں گے. لیکن اس کے برعکس جو پاکستان کی میڈیا کا کردار تھا گورنر صاحب، اس کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ بڑا ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. بالکل پاکستانی میڈیا نے بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، بہت پازیٹیو کردار تھا، اور بالکل خبر کو پورا ناپنے تولنے کے جب تک کنفرم نہیں. دیکھیں یہ جہاز جو گرے، ہمارے میڈیا نے بڑے دیر بعد ان کو اناؤنس کیا. جب وہ ان کو کنفرم ہو گیا کہ 100% یہ بالکل ٹھیک بات ہے، تو ہمارے میڈیا نے اس طرح شور نہیں ڈالا. اب ہم نے تو 5 جہاز گئے، 6 گئے، پھر تو ٹرمپ صاحب نے تو 11 کر دیا. اور وہ ہمیشہ اپنی ان کی گفتگو ہی کمپلیٹ نہیں ہوتی جب تک وہ ان جہازوں کا ذکر نہ کریں. جنرل عاصم منیر صاحب کا، فیلڈ مارشل کا ذکر نہ کر لیں، وزیر اعظم کا ذکر نہ کر لیں، تو ان کی تو تقریر مکمل نہیں ہوتی. تو ہمارے میڈیا نے تو بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. مجھے جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، رات کو اٹھا ٹی وی لگایا تو وہ پوری طرح مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی. تو پھر میں اس ٹینشن میں جو ہے وہ باہر نکلا واک کرتے، اور ساتھ میں نے کہا سوشل میڈیا پہ دیکھوں. تو وہاں سے پھر میں نے دیکھنا شروع کیا جو ان کے جہاز گرے اور سارا کچھ. تو ہمارے میڈیا نے تو بہت نپی تلی خبر، بہت ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. اور ایک بھی آپ دیکھیں کہ ہماری میڈیا کی طرف سے کوئی ایک چیز ایسی نہیں آئی جس کو بعد میں انہیں ڈینائی کرنا پڑا. ایگزیکٹلی، بالکل.